हाजरा अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे नाल 3 किलोमीटर चल दिया रह गए, पुछते रह गए ए इब्राहिम क्यों छोड़ी मैंने, कल्ला क्यों छोड़ी मैंने, इतना तो दस चा कि कल्ला क्यों छोड़ी मैंने, कहदे सहारे ते छोड़ी मैंने, कल ऐसा क्या करे सो। बीवी की उम्र भी 22 साल सारी, नौजवान लड़की और छोटे जबाल। इब्राहिम एक गाल तक खर्चा 3 किलोमीटर तक हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम पुछते रह गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक जवाब ही नहीं दिया, क्यों अल्लाह दा हुक्म हा खबरदार इब्राहिम एक सवाल दा जवाब ही नहीं देना, चुप के नाल वापस आवने। 3 किलोमीटर दा जिले सफर थे नाल टुर गए। आखिर दे विच हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम को अचानक दिल में ख्याल आया कि अल्लाह दा नबी है किथे अल्लाह दा हुक्म ना होए। पूछा अल्लाह अमरक, कि अल्लाह ने इब्राहिम ते को हुक्म किते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वसर हिला ए हाजरा बई है। जिले हाजरा ने सुनिया ना अल्लाह दा हुक्म है, बल हाजरा दे विचों बई हाजरा पैदा थई। हाजरा भी जोशिश आ गई। तो हाजरा अलैहिस्सलाम ने आखे इब्राहिम नहीं युज़ियानी, जिस परवरदिगार ने तेको अग और वड्डे चिखे दे अंदर ज़ाय नहीं थी वण दिता, ओ परवरदिगार सा को बयाबान जंगल दे विच भी ज़ाय न थी वण दिसी। मेको अल्लाह तो यकीन है वन नहीं युज़ियानी, साको ज़ाय न थी वण दिसी। अल्लाह साडे नाल है ना। तकलीफां बर्दाश्त करनिया पोसन, मुशक्कत बर्दाश्त, नबी है तब भी मुशक्कत बर्दाश्त करनिया पोसन। चल दे वेने पेन हुन तुसा खुद दसो असां भी औलाद वाले हैं कि असां जो कहीं को हुक्म थी वे कि वञो 1500 किलोमीटर दा पैदल सफर करके अपने बेटे को अपनी बीवी को कल्ला बयाबान जंगल छोड़ते आओ, लेकिन नाल ए शर्त भी अल्लाह ने ला दी थी खबरदार इब्राहिम गाल भी नहीं करनी, बीवी नाल गाल भी नहीं करनी, जवाब भी नहीं देना अगर सवाल करे तो। 84 साल की उम्र 84 साल तो बाद अल्लाह ताला ने बेटा दिता। 60 साल मंगते रह गए। 20-25 साल की उम्र शादी थी हो सी तो 60 साल तक मंगते रह गए। 60 साल बाद अल्लाह ने बेटा अता किया। 84 साल की उम्र अल्लाह ने बेटा अता किए। पर अल्लाह ने फरमाया होने को बयाबान जंगल 1500 किलोमीटर दूर वन के छोड़ के आ, बल गाल भी नहीं करनी, जवाब भी नहीं देना। क्या आसान काम है? क्या गुजरी उसी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे दिल पे, क्या सोचेंदे रह गए उस 1500 किलोमीटर। क्या अपनी अखियां भी अपने बेटे नाल ठंडा नहीं कर सकिया, अपनी मोहब्बत भी अपने बेटे नाल पूरी नहीं कर सकिया, सही तरीके नाल अपने बेटे को देख भी नहीं सकिया। इधर जमता गए अल्लाह ने हुक्म जारी कर दिते वन छोड़ के 1500 किलोमीटर दूर बयाबान जंगल पहुंच गए। सफर करने केड़ी जाए, हर तरफ तो काले सियाह पहाड़, दरमियान वादी है, आस पास सिवाय काले पहाड़ तो कोई कुछ नजर नहीं आता। या आसमान नजर आते, उत्ते आसमान नजर आते और साइडा कलो चिधारो काले पहाड़ नजर आते। इतने वड्डे वड्डे पहाड़ हैं कि पहाड़ तो पिछू पता नहीं क्या चीज। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को, अपनी बीवी हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को छोड़ा बयाबान जंगल पहाड़ों के दरमियान, काले पहाड़ों के दरमियान, जिथा पानी भी कोई, कोई परिंदा भी कोई, कोई जानवर भी कोई, इंसान होने तो दूर दी गल, कोई वशों कोई ना आई, एक बंदा भी कोई ना रहा। करीब करीब कई 100 किलोमीटर तक एक बंदा भी नजर ना आता, परिंदा भी नजर ना आता। कई 100 किलोमीटर तक जंगल ही जंगल, काले पहाड़। अपनी बीवी को छोड़ा, बेटे को छोड़ा, बिल्हाया किक्कर दे दरख्त दे तले। दसो किक्कर दी छां कितनी होगी? कोई छां क्या नहीं आती किक्कर दे दरख्त दे तले बिल्हाया। दोपहर का टाइम है, धुप कड़कदार है, सख्त गर्मी है। मक्का मुकरमा की गर्मी इत्थों की गर्मी को डबल है, डबल गर्मी होगी। इतनी सख्त गर्मी के अंदर एक दरख्त के तले 3 दिन का पानी का इंतजाम हा, खाण पीवन का इंतजाम हा, वो मुहैया किते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने।
واپس آون پی گئے. حضرت حاجرہ علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام دے نال 3 کلومیٹر چل دیا رہ گئے. پوچھتے رہ گئے اے ابراہیم کیوں چھوڑی میں نہیں, کلا کیوں چھوڑی میں نہیں, اتنا تو دس چا کہ کلا کیوں چھوڑی میں نہیں, کہ سہارے تے چھوڑی میں نہیں, کلے سے کیا کرے سو. بیوی دی عمر بھی 22 سال ساری, نوجوان لڑکی, چھوٹے جبال. ابراہیم ایک گال تک خرچہ 3 کلومیٹر تک حضرت حاجرہ علیہ السلام پوچھتے رہ گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک جواب ہی نہیں دیتا. کیوں؟ اللہ دا حکم ہاں, خبردار ابراہیم ایک سوال دا جواب ہی نہیں دینا, چپ کے نال واپس آونے. 3 کلومیٹر دا جلے سفر تھے نال ٹر دیا سفر تھے. آخر دے وچ حضرت حاجرہ علیہ السلام کو اچانک دل میں خیال آئے کہ اللہ دا نبی ہے کتھئی اللہ دا حکم نہ ہوئے. پوچھا اللہ امرک, کہ اللہ نے ابراہیم تے کو حکم کیتے. ابراہیم علیہ السلام نے مسر ہلا, اے حاجرہ بئی ہے. جن حاجرہ نے سنیا نا اللہ دا حکم ہے, بل حاجرہ دے وچوں بئی حاجرہ پیدا تھائی. حاجرہ بھی جوشش آ گئی. تو حاجرہ علیہ السلام نے آخیا ابراہیم لن یضیعنی, جس پروردگار نے تے کو اگ اور وڈے چیخے دے اندر ضائع نہیں تھی ون دیتا, او پروردگار سا کو بیابان جنگل دے وچ بھی ضائع نہ تھی ون سی. میرے کو اللہ تے یقین ہے ون لن یضیعنی, سا کو ضائع نہ تھی ون سی. اللہ ساڈے نال ہے. اساں اے معجزہ پہلے ڈٹھی کرے سے, اپنے اکھی نال معجزہ ڈٹھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ونجن پہ یہ ڈٹھا. حضرت حاجرہ علیہ السلام اپنے بیٹے کو گھن کے واپس چلے گئے. 3 کلومیٹر تک سفر کریں گے رہ گئے, پوچھتے رہ گئے, میں ایک جواب بھی نہیں ملتا. حضرت حاجرہ علیہ السلام کو خود کو سمجھ آئے, واپس چلے گئے. 3 کلومیٹر سفر کرنے تو بعد ہوں ککر دے درخت لے ون تے بہ گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام 3 کلومیٹر دور کھڑے ہو کے دعا کی دی, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. اللہ سیاں جیل حضرت جبریل علیہ السلام نے آکھیا نا ابراہیم یہ جگہ ہے کالے پہاڑ کے درمیان, اچے اچے پہاڑ, بیابان, جنگل, یہ جگہ ہی تھیں کر اپنے بیٹے اپنی بیوی کو تھیں کر ملا چاہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو اگ دے اندر, اگ دے چیخے دے اندر سٹے میں پیان, کئی فرشتے آ گئے. آگے کیا ابراہیم, ہوا دا فرشتہ آ گیا, ابراہیم اجازت دو, ساری اگ کو ہوا دے ذریعے نال چاہ کے ان سارے لوگوں کو جلا کے راک کر دیواں, پوری قوم کو جلا کے راک کر دیواں. بارش دا فرشتہ آ گیا,